नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के एक हसास तरीन फैसले, चीफ जस्टिस साहब के हंगामी हुक्मनामे, सदर आरिफ अलवी की आइनी तलवार, कमांडर इन चीफ के एक हंगामी एक्शन, एक आला फौजी तैयारे की आज के दिन में हंगामी उड़ान, GHQ से यानी ताकतवर हलकों से और इस्टेब्लिशमेंट से आने वाली एक हसास तरीन इत्तला, लंदन से वायरल होने वाली एक अजीबो गरीब किस्म की वीडियो, लाहौर हाई कोर्ट के तहरीरी हुक्मनामे, एक ताकतवर तरीन शख्सियत के अचानक इस्तीफ़े, इस इस्तीफ़े के पीछे असल वजह और इमरान खान साहब के नए सरप्राइज के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। सबसे पहले आपको लंदन से वायरल होने वाली एक तबाहकुन वीडियो के मुतल्लिक आगाह करते हैं। ये वीडियो अब से 20 मिनट पहले मियां नवाज शरीफ के घर से वायरल हुई है। इस वीडियो ने सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा तूफान खड़ा कर दिया है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर तो बहुत तेज़ी के साथ शेयर की जा रही है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तो एक बहुत बड़ा जलजला बर्पा किए हुए है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया ने मियां नवाज शरीफ के घर से अब से 20 मिनट पहले वायरल होने वाली इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया। इस वीडियो को नशर नहीं किया गया और इस वीडियो से जुड़ी खबर को भी मुकम्मल तौर पर दबा दिया गया। यहाँ तक कि नवाज शरीफ के घर से वायरल होने वाली ये जो वीडियो है, इसको मीडिया की वेबसाइट से भी हटा दिया गया। इससे आप समझ सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर शरीफ खानदान, जो कि सिसिलियन माफिया की तरह एक्ट करता है, इस सिसिलियन माफिया ने पाकिस्तानी मीडिया को किस तरह से जंजीरों में जकड़ा हुआ है। लेकिन हम आपको बताते हैं कि इस वीडियो में किस किस्म के मनाजिर हैं और इस वीडियो से जुड़ी जो हसास तरीन खबर है, इसके 2 अहम तरीन नुकात क्या हैं। तो मामला यह है कि मियां नवाज शरीफ जब आज के दिन में अपनी लंदन वाली रिहाइशगाह से बाहर निकले तो वहां 3 मिनट तक एक बड़ा अजीबो गरीब किस्म का तमाशा हो गया और उसके बाद ये जो 3 मिनट हैं, इस तमाशे की वीडियो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई। ये वीडियो उस वक्त वायरल हुई जब मियां नवाज शरीफ अपनी लंदन वाली रिहाइशगाह से अपने लाओ लश्कर के साथ अचानक अपने घर से निकले। और नवाज शरीफ जब भी घर से निकलते हैं तो वहां पर 4-5 पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद होते हैं। नवाज शरीफ इन सहाफ़ियों के साथ, मैं तमाम सहाफ़ियों की बात नहीं करता, लेकिन इनमें से ज़्यादातर सहाफ़ियों के साथ एक फ़िक्स मैच खेलते हैं। पहले से तय होता है कि नवाज शरीफ से क्या सवाल किया जाएगा। नवाज शरीफ ने इस सवाल का जवाब एक पर्ची पर लिखा होता है और उसके बाद मियां नवाज शरीफ इसी पर्ची से ये जवाब पढ़कर कौम के सामने अपना एक नाम नहाद बयानिया रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन इस मरतबा जब नवाज शरीफ अपने घर से निकले तो ये पूरी गेम उलट कर रह गई, क्योंकि इस मरतबा जब मियां नवाज शरीफ बाहर निकले तो उनके घर के बाहर हस्बे मामूल कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद थे। लेकिन जैसे मियां नवाज शरीफ घर से बाहर निकले, इससे 2 मिनट पहले ARY के प्रोग्राम में एक तबाहकुन किस्म की वीडियो चला दी गई। ये एक ऐसी वीडियो है जो कि पूरे शरीफ खानदान के लिए तबाहकुन साबित हुई। ARY के प्रोग्राम में ये जो वीडियो चलाई गई, इस वीडियो को देखने के बाद अब मरियम नवाज मुकम्मल तौर पर रोपोश हो गई हैं। मरियम नवाज का इस वक्त कोई अता पता नहीं चल रहा कि मरियम नवाज इस वक्त कहाँ चली गई हैं। शहबाज शरीफ भी इस वीडियो के सामने आने के बाद, यानी ARY पर इस वीडियो के चलने के बाद अब छुपते फिर रहे हैं। और ये जो वीडियो है, ये सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा जलजला बर्पा किए हुए है। और ये एक ऐसी वीडियो है जो कि ARY में काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में चलाई गई। अब इस वीडियो के कुल मिलाकर 5 हिस्से हैं और इन 5 हिस्सों में पहले मियां नवाज शरीफ और उसके बाद मरियम नवाज ये कह रही हैं कि इलेक्शन मुलतवी करना आइन की संगीन खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन 1 सेकंड के लिए भी मुलतवी नहीं हो सकते। जो इलेक्शन मुलतवी करेगा उस पर गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। इलेक्शन अगर वक्त पर ना कराए जाएं तो ये आइन से गद्दारी है और आइन से गद्दारी की सजा मौत है। उसके बाद इसी वीडियो में फजलुर रहमान का एक क्लिप चलाया गया और इस क्लिप में फजलुर रहमान ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्शन 1 दिन के लिए भी मुलतवी हुआ तो इसे आइन को मनसूख करना समझा जाएगा और आइन की मनसूखी पर हम एक बहुत बड़ी तहरीक चलाएंगे और धरना भी देंगे। अब नवाज शरीफ, मरियम नवाज और फजलुर रहमान के ये जो वीडियो बयानात हैं, ये सिर्फ चंद साल पहले के हैं, जो काशिफ अब्बासी साहब ने
ARY کے پروگرام میں چلائے، لیکن اب میاں نواز شریف کی آج کے دن میں لندن سے ایک تباہ کن قسم کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، جو کہ اب سے 20 منٹ پہلے وائرل ہوئی ہے۔ اب یہ ویڈیو اس وقت وائرل ہوئی جب میاں نواز شریف اپنے گھر سے حسب معمول نکلے اور وہاں پر 4-5 پاکستانی صحافی موجود تھے۔ اب ان میں سے ایک صحافی نے نواز شریف سے یہ پوچھنے کی جرات کر لی کہ الیکشن کمیشن نے تو الیکشن 8 اکتوبر تک ملتوی کر دیا ہے، اس پر اب آپ کیا کہیں گے؟ ایک طرف تو ARY کی یہ ویڈیو چل چکی تھی اور دوسری جانب یہ سوال میاں نواز شریف سے کر لیا گیا۔ اس سوال کو سن کر میاں نواز شریف کا رنگ زد پڑ گیا اور انہوں نے موبائل کیمرے اچانک پیچھے جھٹک دیے اور بڑے ناراض ہو کر اچانک فوراً گاڑی میں بیٹھ گئے اور وہاں سے رائے فرار اختیار کر لی۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے اس ایک فیصلے سے جڑی یہ خبر اتنی اہمیت کی حامل ہے کہ پاکستان کے پورے مین سٹریم میڈیا نے اس ایک خبر کو اپنی پہلی ہیڈ لائن کے طور پر نشر کیا ہے۔ GHQ کے اس حساس ترین فیصلے سے جڑی یہ خبر اتنی حساس نوعیت کی ہے کہ پاکستان کے پورے مرکزی میڈیا نے اور تمام نیوز چینلز نے اپنے پرائم ٹائم پروگرامز میں جو سینئر اینکرز ہیں انہوں نے اس خبر کو بڑے معنی خیز انداز میں ڈسکس کیا ہے، بڑے معنی خیز اینگلز کے ساتھ ڈسکس کیا گیا ہے۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا یہ ایک ڈیسیژن کتنا اہم ہے اور GHQ کا یہ جو فیصلہ ہے یہ کتنی حساس نوعیت کا ہے۔ اب یہ ویڈیو اور خبر اس وقت آئی جب عمران خان صاحب کے ایک انتہائی قریبی ساتھی کو اچانک جہاز میں اغوا کر لیا گیا۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب اسی اغوا کے متعلق ایک 38 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ یہ ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر تو بہت تیزی کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے۔ اسی ویڈیو کلپ پر ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس بھی کیے گئے ہیں۔ اسی ویڈیو کلپ کے متعلق اب ٹویٹر پر ایک ٹرینڈ بھی چلایا جا رہا ہے، لیکن پاکستان کے مین سٹریم میڈیا نے اور پاکستان کے مرکزی نیوز چینلز نے ایک مرتبہ پھر بدنیتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس خبر کو مکمل طور پر دبا دیا۔ اس خبر سے جڑی ویڈیو کو اور اس خبر کے 2 اہم ترین نکات کو مکمل طور پر ڈاؤن پلے کیا گیا، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس خبر کے 2 اہم ترین نکات کیا ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کے اس انتہائی قریبی رشتہ دار کو اسلام آباد سے اغوا کیا گیا۔ انہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت سے باقاعدہ ضمانت بھی مل چکی تھی، لیکن اب اس ضمانت کے باوجود انہیں دن دہاڑے اغوا کر لیا گیا۔ یہ اغوا اس وقت کیا گیا جب عمران خان صاحب کے فوکل پرسن اور ان کے بھانجے حسان نیازی کے کیس کی سماعت ہوئی اور اس دوران اچانک انہیں کوئٹہ پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ عملاً انہیں اغوا کر کے اب بلوچستان منتقل کر دیا گیا۔ لیکن یہاں عمران خان صاحب کے ایک اور قریبی ساتھی اظہر مشوانی کے متعلق بھی ایک انتہائی تشویشناک قسم کی خبر آئی ہے۔ اظہر مشوانی صاحب کی 1 ہفتہ پہلے شادی ہوئی تھی، لیکن انہیں ان کے گھر سے اغوا کیا گیا، لیکن اب تک ان کے متعلق کوئی معلومات نہیں ہے کہ انہیں کس عقوبت خانے میں قید کیا گیا ہے۔ ابھی تک ان کے اغوا کی FIR تک درج نہیں کی جا رہی اور یہ تک نہیں بتایا جا رہا کہ انہیں کس الزام میں اٹھایا گیا، کس الزام میں ان کو اغوا کیا گیا اور وہ کس مقام پر قید ہیں۔ اب اظہر مشوانی کو صرف اس لیے اغوا کیا گیا کہ وہ شریف خاندان کی کرپشن کو ٹویٹس کے ذریعے بے نقاب کر رہے تھے، صرف اس جرم کی انہوں نے سزا پائی ہے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب اعلیٰ ترین عدالت سے اب سے 21 منٹ پہلے عمران خان صاحب کے متعلق ایک بہت بڑا فیصلہ آ گیا۔ یہ تحریری فیصلہ اب سے صرف 21 منٹ پہلے جاری کیا گیا ہے۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اس فیصلے کے 2 اہم ترین نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس فیصلے کے وقت عدالت میں 90 سیکنڈ تک انتہائی غیر معمولی صورتحال پیدا ہوئی۔ یہ ایک ایسی ناقابل یقین صورتحال تھی جس پر عدالت میں موجود صحافی بھی حیران پریشان رہ گئے کہ اچانک عدالت میں یہ کیا کچھ ہو گیا۔ اس کے بعد عدالت کے باہر سے ایک 35 سیکنڈ کا ویڈیو کلپ بھی وائرل ہو گیا
اور اس ویڈیو کلپ نے بھی سوشل میڈیا پر آگ لگا دی۔ اب یہ جو پوری صورتحال ہے یہ ایک ایسے وقت میں پیدا ہوئی جب عمران خان صاحب نے اسلام آباد میں جو ان پر 5 جعلی مقدمات درج کیے گئے تھے، ان مقدمات میں حفاظتی ضمانت کی درخواستیں دائر کی۔ عمران خان صاحب کے خلاف اسلام آباد کے تھانہ کھنہ، تھانہ رمنہ میں 2 جبکہ باراکو کے تھانے میں 1 مقدمہ درج کیا گیا۔ اب ان درخواستوں کی سماعت کے لیے 2 رکنی اسپیشل بینچ، 2 رکنی خصوصی بینچ تشکیل دیا گیا تھا، اور یہ بینچ جسٹس طارق سلیم شیخ اور جسٹس انوار حسین پر مشتمل تھا۔ اب جس وقت یہ سماعت شروع ہوئی تو عمران خان صاحب کے وکیل نے یہ کہا کہ ہم دوبارہ حفاظتی ضمانت صرف اس لیے مانگ رہے ہیں تاکہ اسلام آباد جا سکیں، لیکن اس کے بعد عدالت میں ایک ڈرامائی اور ناقابل یقین قسم کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اب یہ صورتحال اس وقت پیدا ہوئی جب عمران خان صاحب نے خود روسٹرم پر آ کر ایک پراسرار شخص کی نشاندہی کی اور ایک پراسرار شخص کے متعلق عدالت میں سب سے بڑا انکشاف کر دیا۔ اسی وجہ سے یہ آج کی ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر بن گئی ہے۔ عدالت میں عمران خان صاحب نے ایک مسٹیریس کریکٹر اور ایک پراسرار شخص کی پہلی مرتبہ نشاندہی کی اور پہلی مرتبہ اس کی شناخت کے متعلق بھی بتایا۔ اب خان صاحب نے روسٹرم پر آ کر یہ بتایا کہ میں جب اسلام آباد جا رہا تھا عدالت میں پیش ہونے کے لیے تو جان بوجھ کر تمام راستے بند کر دیے گئے۔ آج بھی ہم خفیہ طریقے سے لاہور ہائی کورٹ پہنچے ہیں۔ اسلام آباد جاتے ہوئے جان بوجھ کر آنسو گیس کے شیلز برسا کر ہمیں عدالت پہنچنے سے روکنے کی کوشش کی گئی تاکہ میں عدالت پہنچ ہی نہ سکوں۔ اور اس کے بعد خان صاحب نے ایک شخص کا ذکر کیا، ایک مسٹیریس کریکٹر کا ذکر کیا، اور خان صاحب نے کہا کہ جب میں جوڈیشل کمپلیکس پہنچا، جب میری گاڑی جوڈیشل کمپلیکس پہنچی، جیسے ہی جوڈیشل کمپلیکس کے احاطے میں میری گاڑی داخل ہوئی تو عین اس وقت کچھ نامعلوم افراد اور کچھ مسٹیریس کریکٹرز میری گاڑی کے بالکل قریب آ گئے۔ جیسے یہ لوگ میری گاڑی کے قریب آئے، عین اس وقت پولیس نے میری گاڑی کے اطراف جو کارکن حفاظتی حصار بنائے ہوئے تھے ان کے اوپر لاٹھی چارج شروع کر دیا، اور پھر جوڈیشل کمپلیکس کی چھت سے میری گاڑی پر پتھر برسائے گئے اور آنسو گیس کے شیل برسائے گئے تاکہ یہاں پر ایک ہنگامہ آرائی کی صورتحال پیدا ہو جائے، اور اس ہنگامہ آرائی کی صورتحال میں موقع پا کر خدا نخواستہ خان صاحب کو قتل کر دیا جائے۔ خان صاحب نے کہا کہ میرے لیے وہاں پہ قتل کا ایک ٹریپ بچھایا گیا تھا، اور پھر میں وہاں سے حاضری لگوانے کے بعد معجزاتی طور پر واپس نکل گیا۔ اللہ تعالیٰ نے میری جان بچا لی۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کے وکیل نے کہا کہ ہم صرف 1 ورکنگ ڈے کی ضمانت مانگ رہے ہیں، اور پھر لاہور ہائی کورٹ نے اپنا ایک فیصلہ سنا دیا۔ اب اسلام آباد کے جو 5 مقدمات ہیں ان میں خان صاحب کی ضمانت میں صرف 1 ورکنگ ڈے یعنی عملاً 1 دن کی توسیع کرتے ہوئے خان صاحب کی جو ضمانت ہے یہ 27 مارچ تک ایکسٹینڈ کی گئی۔ یعنی اتنی اندھیر نگری کہ بوگس ترین کیسز جو عمران خان صاحب پر ہے ان میں عمران خان صاحب کی صرف 1 دن کی ضمانت، اور دوسری جانب اسحاق ڈار جو مفرور اشتہاری اور مجرم قرار پائے تھے، سلمان شہباز جن پر منی لانڈرنگ کا الزام تھا، ان کو لندن میں بیٹھے بیٹھے مستقل ضمانتیں ملی، اور اب اسحاق ڈار کے کیسز ہی ختم کر دیے گئے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب فوج کے کمانڈر ان چیف کا ایک ہنگامی نوعیت کا ایکشن سامنے آ گیا۔ یہ ایسا ایکشن ہے جو اب سے کچھ دیر پہلے فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے کیا گیا۔ شہباز شریف کے لیے یہ ایکشن تباہ کن ثابت ہوا، اور شہباز شریف یہ امیجن بھی نہیں کر سکتے تھے، شہباز شریف یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ آج کے دن میں فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے ان کے خلاف اس قسم کا ایکشن کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے اب اس خبر کو تمام نیوز چینلز نے ایک بریکنگ نیوز کے طور پر نشر کیا ہے اور اسے اپنی پہلی ہیڈ لائن بھی بنایا ہے۔ اب فوج کے کمانڈر ان چیف کی جانب سے شہباز شریف کے خلاف یہ ایکشن اس وقت کیا گیا جب چیف جسٹس پر آج کے دن میں براہ راست حملہ کر دیا گیا۔ یہ بڑی حساس نوعیت کی خبر ہے۔ اس کا ایک 42 سیکنڈ کا ایک ویڈیو کلپ بھی وائرل ہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ کے 3 جج صاحبان کو آج براہ راست نشانہ بنایا گیا۔ سپریم کورٹ کے وہ 3 جج صاحبان جنہوں نے اس سیسیلین مافیا کے خلاف فیصلہ دینے کی جرات کی گئی، ان پر آج ڈائریکٹ حملہ کر دیا گیا، اور اس حملے کے ذریعے اصل میں سیسیلین مافیا نے چیف جسٹس صاحب کو یہ پیغام پہنچایا کہ اس ملک کے سب سے بڑے مافیا ہم ہیں۔ آپ کی جرات کیسے ہوئی کہ آپ نے آئین کے تحت
30 अप्रैल को इलेक्शन कराने का हुक्म दिया। अब ये हमला उस वक्त किया गया जब मरियम नवाज की डायरेक्टिव पर और मरियम नवाज की हदायत पर अचानक ख्वाजा आसिफ कैमरों के सामने आए और फिर उन्होंने एक बहुत बड़ा ब्लंडर भी कर दिया। अब ख्वाजा आसिफ ने इस ब्लंडर में ये अल्फाज बोले कि हमने ये फैसला किया है कि इलेक्शन अक्टूबर में होंगे, यानी हम सुप्रीम कोर्ट का 30 अप्रैल को इलेक्शन कराने का फैसला नहीं मानते। लेकिन उसके बाद उन्होंने चीफ जस्टिस पर बराह रास्त हमला करते हुए, सुप्रीम कोर्ट पर बराह रास्त हमला करते हुए ये कहा कि अक्टूबर में भी कौमी असेंबली के इलेक्शन कराने की कोई जमानत नहीं है, कोई गारंटी नहीं है। यानी इमरान खान साहब से इबरतनाक शिकस्त का इतना खौफ है कि अब ये इंपोर्टेड हुकूमत अक्टूबर में भी इलेक्शन कराने से इनकारी है। लेकिन उसके बाद फौज के कमांडर इन चीफ ने शहबाज शरीफ के खिलाफ एक हंगामी एक्शन किया है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अब ये एक्शन एंड उस वक्त किया गया जब पूरा पाकिस्तान चीफ जस्टिस की जानिब देख रहा था और सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा था कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो आइन शिकनी की गई है इसका आज खुद नोटिस लिया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट और के जो जज साहिबान हैं और चीफ जस्टिस साहब वो अमली तौर पर सिसिलियन माफिया के हाथों यरगमाल बने नजर आते हैं और मुकम्मल तौर पर मफलूज नजर आते हैं। अब इस पूरी सिचुएशन में फौज के कमांडर इन चीफ ने शहबाज शरीफ को वार्निंग दी और एक हंगामी मरासला जारी किया गया है जिसमें शहबाज शरीफ को आखिरी वार्निंग दी गई है। इसी वजह से ये बड़ी हसास नोयत की खबर है। इस मरासले के दो हसास तरीन नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब इस मरासले के पहले नुक्ते में ये कहा गया कि वफाकी और सूबाई हुकूमतों के जो मुतलका हुकाम हैं ये पंजाब और केपी में मुकर्रा वक्त पर आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करें। लेकिन इस मरासले का जो दूसरा नुक्ता है ये शहबाज शरीफ के लिए तबाहकुन साबित हुआ और शहबाज शरीफ सोच भी नहीं सकते थे कि उनके लिए आज के दिन में इस किस्म की खबर आ सकती है। इस मरासले के दूसरे नुक्ते में कहा गया कि जिस तरह से चीफ जस्टिस के फैसले को रोंदा जा रहा है, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान के फैसलों को रोंदा जा रहा है, इस पर शहबाज शरीफ पर तौहीन अदालत लग सकती है। शहबाज शरीफ 5 साल के लिए नाअहल हो सकते हैं और वो तौहीन अदालत समेत दीगर पेचीदगियों से बचने के लिए फौरन इलेक्शन कराने का इंतजाम करें। इसी मरासले के तीसरे नुक्ते में यह कहा गया कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हकूक की सूरत हाल और मुस्तकबिल पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं, लिहाजा वफाकी और सूबाई हुकूमतें इंसानी हकूक की पामाली से बाज रहे। लेकिन इस मरासले का जो चौथा नुक्ता है वो भी बहुत अहम है। इस नुक्ते में कहा गया कि 2021 के वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पाकिस्तान 180 ममालिक में से 145वें नंबर पर था और इस साल जिस तरह से सहाफ़ियों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया तो इस इंडेक्स में पाकिस्तान की दर्जा बंदी मजीद गिर जाएगी। अब ये जो मरासला है ये फौज के सुप्रीम कमांडर सदर आरिफ अलवी की जानिब से हंगामी तौर पर शहबाज शरीफ को भिजवाया गया। लेकिन यहाँ पर एक ताकतवर शख्सियत के इस्तीफे के मुतालिक एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये जो इस्तीफ़ा आया है जिसकी तस्दीक कर दी गई है ये एक ऐसी सूरत हाल में आया जब इस्लामाबाद में GHQ के हवाले से एक बड़ी हसास नौयत की इतला गर्दिश कर रही है। ताकतवर हलकों के हवाले से एक बड़ी मानीखेज किस्म की इतला इस वक्त इस्लामाबाद के ताकत के ऐवानों में गर्दिश कर रही है और एक बहुत बड़ा क्लेम भी किया गया है। अब इस इतला में यह कहा गया कि इस वक्त GHQ और पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है ये कम से कम 7 अहम तरीन शख्सियात से मुलाकातें कर चुके हैं। GHQ के आला तरीन ओहदेदार टेक्नोक्रेट सेटअप लाने के लिए खामोशी से पसे पर्दा काम कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा दावा इस्लामाबाद में किया गया कि शहबाज शरीफ की इस टेक्नोक्रेट सेटअप के जरिए छुट्टी हो जाएगी। अगरचे इमरान खान साहब ये समझते हैं कि टेक्नोक्रेट सेटअप जो है ये एक कवर अप होगा। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में अब एक बड़ा इस्तीफा आया है, हुकूमत को एक बड़ा धचका लगा है और अब चीफ जस्टिस के फैसलों को जिस तरह से रोंदा गया था इस पर अटॉर्नी जनरल जो कि वफाक के नुमाइंदे हैं, हुकूमत के नुमाइंदे हैं, इन्होंने बाकायदा इस्तीफा दे दिया है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़।